बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, मदीना मुनव्वरा का वो अंधेरा वक्त जब खिलाफत इस्लामिया का सबसे ताकतवर हुक्मरान, वो शख्स जिसने फ़ारस और रोम की अजीम सल्तनतों को शिकस्त दी, जिसकी अदल की धूम मशरक़ से मगरब तक फैली हुई थी, मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ रहा है। अचानक तेज़ धार नेज़ा उठता है, खून की एक लहर, पसलियों से दूध निकलने लगता है। तबीब आते हैं, चेहरा सफ़ेद पड़ जाता है और लरजती आवाज़ में कहते हैं, ऐ अमीरुल मोमिनीन, अब आप ज़्यादा देर ज़िंदा नहीं रह सकते, वसीयत कर लीजिए। लेकिन उस लम्हे दुनिया की सबसे बड़ी ताकत का मालिक मौत के सामने खड़ा होकर सबसे हैरान कुन सवाल पूछता है, एक ऐसा सवाल जो सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। क्या था वो सवाल? क्या था वो राज जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक सहाबी को बताया था? आखिरकार हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु की आखिरी वसीयत क्या थी? इस दिल दहला देने वाले, आंखों में आंसू भर देने वाले और सबक आमोज़ वाक़े को मुकम्मल सुनने के लिए वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि ये कहानी सिर्फ़ एक सहाबी की मौत की नहीं, बल्कि तक़वा, खौफ खुदा और अल्लाह के सामने बेबसी की कहानी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ इस्लामी भाइयों और बहनों, आज हम बात करने वाले हैं तारीख़ इस्लाम के एक अजीम हस्ती की, जिसका ज़िक्र सुनकर दिल लर्ज़ उठता है। वो हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु। वो दौर था जब इस्लामी खिलाफत अपने अरूज पर थी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मस्जिद नबवी में फ़जर की नमाज की इमामत फरमा रहे थे। अचानक एक मजूसी ग़ुलाम अबू लुलू फ़िरोज़, जिसके दिल में कीना भरा हुआ था, उठा और तेज़ धार नेज़े से 3 वार कर दिए। एक वार बरह रास्त हज़रत उमर की पसली में लगा। खून का ऐसा फुहारा चला कि जब उन्हें दूध पिलाया गया तो वह दूध भी पसलियों के ज़ख़म से निकलने लगा। मस्जिद में अफरा तफरी मच गई। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम ने फ़ौरन इस मजूसी को पकड़ लिया, मगर ज़ख़म गहरा था। तबीब बुलाए गए, उन्होंने ज़ख़म का मुआयना किया, सर हिलाया और आवाज़ में भारी गम के साथ कहा, ऐ अमीरुल मोमिनीन, आपकी हालत बहुत नाजुक है, अब आप मज़ीद ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रह सकते, अल्लाह के लिए जल्द वसीयत कर दीजिए। उस लम्हे पूरा मदीना मुनव्वरा सोगवार था। वो शख्स जो रात की तारीकी में खुद गलियों में घूमकर यतीमों, बेवाओं और गरीबों की खबर लेता था, अब मौत के करीब था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा को बुलाया और फरमाया, बेटा, मेरे पास फ़ौरन हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु को लाओ। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु कौन थे? वो अजीम सहाबी जिन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफ़िकीन की पूरी फहरिस्त बता रखी थी। अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत हुज़ैफ़ा के सिवा कोई भी उस फहरिस्त से वाकिफ़ नहीं था। ये राज़ नबवी था। हज़रत हुज़ैफ़ा हाज़िर हुए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के जिस्म से खून रस रहा था, सांस भारी हो रही थी, मगर आँखों में एक बेकरार सवाल था। उन्होंने हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह की कसम देकर पूछा, हुज़ैफ़ा, मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूँ, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा नाम मुनाफ़िकीन की फहरिस्त में लिखा था या नहीं? हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु ये सुनकर रोने लगे। उनकी आवाज़ भर आई, ऐ अमीरुल मोमिनीन, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का राज है, मैं इसे मरते दम तक किसी को नहीं बता सकता। हज़रत उमर ने इसरार किया, हुज़ैफ़ा, बस इतना बता दो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे मुनाफ़िकीन में शुमार किया था या नहीं? हुज़ैफ़ा की हिचकी बंद गई। उन आंसुओं के साथ उन्होंने कहा, ऐ उमर, अगर आपके अलावा कोई और शख्स होता तो मैं कभी ज़बान न खोलता। मैं सिर्फ़ आपको बता रहा हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम मुनाफ़िकीन की फहरिस्त में शुमार नहीं किया।
یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے چہرے پر سکون کی لہر دوڑ گئی، مگر پھر ایک اور اہم بات یاد آئی۔ انہوں نے بیٹے عبداللہ سے فرمایا، بیٹا اب میرے پاس دنیا میں صرف ایک ہی معاملہ باقی رہ گیا ہے۔ عبداللہ نے پوچھا، ابا جان وہ کون سا معاملہ ہے؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بیٹا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ تم ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہما کے پاس جاؤ، ان سے اجازت مانگو، مگر یہ نہ کہنا کہ امیر المؤمنین کا حکم ہے، کہنا کہ آپ کا بیٹا عمر آپ سے عاجزی اور ادب کے ساتھ درخواست کر رہا ہے۔ عمر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے اور عرض کی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں نے یہ جگہ اپنی قبر کے لیے مختص کر رکھی تھی، مگر آج میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اس سے دستبردار ہوتی ہوں۔ عبداللہ واپس لوٹے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنا رخسار زمین پر رکھ دیا۔ بیٹا آگے بڑھا، باپ کا سر گود میں اٹھایا۔ حضرت عمر نے آنکھیں کھولی اور فرمایا، بیٹا اس پیشانی کو زمین سے کیوں اٹھایا؟ اسے واپس زمین پر رکھ دو۔ ہلاکت ہوگی عمر کے لیے اگر اس کے رب نے قیامت کے دن اسے معاف نہ کیا۔ آخری وصیت کرتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جب میرا جنازہ اٹھے تو حذیفہ پر نظر رکھنا، دیکھو وہ میرا جنازہ پڑھتا ہے یا نہیں۔ اگر وہ جنازہ پڑھے تو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر لے جانا، دروازے پر کھڑے ہو کر کہنا، یا ام المؤمنین آپ کا بیٹا عمر دروازے پر حاضر ہے۔ امیر المؤمنین نہ کہنا، کیونکہ عائشہ مجھ سے بہت حیا کرتی ہیں، اگر اجازت مل جائے تو ٹھیک، ورنہ مجھے عام مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا۔ جنازہ اٹھا، عبداللہ بن عمر کی نظریں حضرت حذیفہ پر تھیں۔ حذیفہ رضی اللہ عنہ آئے، جنازہ پڑھا، عبداللہ بن عمر مطمئن ہوئے۔ میت کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر لے جایا گیا۔ دروازے پر کھڑے ہو کر عبداللہ نے عرض کی، اماں جان آپ کا بیٹا عمر دروازے پر کھڑا ہے، کیا آپ اسے دفن کی اجازت دیتی ہیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی آواز آئی، مرحبا، امیر المؤمنین کو اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ دفن ہونے پر مبارکباد ہو۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہم۔ محترم بھائیوں اور بہنوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ وہ شخص تھے جنہوں نے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیا، جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی، پھر بھی آخری لمحات تک اللہ کے سامنے اس قدر عاجز اور ڈرتے ہوئے تھے۔ سبق: دنیا کی کوئی بھی کامیابی، کوئی بھی عزت، کوئی بھی طاقت اللہ کے سامنے بے بس ہے، صرف تقوی اور خوف خدا ہی کام آتا ہے۔ اگر آپ کو یہ دل کو چھو لینے والی کہانی پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ عقیل اسلامک ڈیسک چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی اسلامی، تاریخی اور سبق آموز ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک فوراً پہنچ سکے۔ شکریہ کہ آپ نے اس مقدس واقعے کو سننے کے لیے وقت نکالا۔ اللہ تعالی ہم سب کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آخرت کی فکر عطا فرمائے، قیامت کے دن ان کے ساتھ جنت الفردوس میں جگہ دے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ حافظ، اللہ ہم سب پر رحم فرمائے۔ عقیل اسلامک ڈیسک، جہاں تاریخ اسلام زندہ ہوتی ہے۔ سبسکرائب کریں، سیکھیں اور عمل کریں۔ شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔
چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.